अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, मुल्की हालात जो हैं और सियासी हालात जो हैं वो यकसर तब्दील होते जा रहे हैं और कहीं यू टर्न की आवाज़ें आ रही हैं तो कहीं अहम मुलाकातें की जा रही हैं। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की जानिब से साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात की गई और इस मुलाकात पर वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात जनाब फवाद चौधरी साहब की जानिब से एक अहम बयान दिया गया कि ये तारीख़ का सबसे बड़ा यू टर्न है कि कल तक जो है वो ज़ियाउल हक़ की मुखालफत करने वाले जो हैं वो आज ज़ियाउल हक़ के मुंह बोले बेटे से मुलाकात करने जा रहे हैं। साथ ही साथ अगर सिंध असेंबली की अगर कुछ बात की जाए तो सिंध असेंबली में मुसलसल महाजराई की सूरत हाल है। अपोजिशन जो है वो बेंचों पर बैठने का नाम नहीं ले रही और हुकूमत को जो है वो मामला चलाने में दुश्वारियां पेश आ रही हैं। और अगर बात की जाए अपोजिशन की तो अपोजिशन ने अगले 2 इजलासों का भी बायकॉट कर दिया है आज के इजलास के बायकॉट के साथ ही। क्या मामलात हैं? मुसलसल जो है वो एहतजाज का सिलसिला जारी है। अफाम व तफहीम से मामलात जो हैं वो हल नहीं हो पा रहे हैं। कहीं ज़दुकोप करने की कोशिश की जा रही है तो कहीं डाइस के सामने मुसलसल एहतजाज किया जा रहा है। मुल्की हालात जो हैं वो किस किस्म जा रहे हैं। और साथ ही साथ आपको बताएं कि साबिक़ कायद हिज़्ब इख्तिलाफ कौमी असेंबली जनाब खुर्शीद शाह साहब की जानिब से कहा गया कि ज़ैद हामिद ने जो फवाद चौधरी साहब को कहा है, अगर किसी हुकूमती नुमाइंदे ने मुझे कहा होता तो मैं सियासत छोड़कर खुदकुशी कर लेता। इसी मौजू पर बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा हैं जनाब समीर मीर शेख साहब। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं सदाकत हुसैन साहब। बहुत शुक्रिया सदाकत साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने सिंध असेंबली हैं, अहम रहनुमाओं में आपका शुमार होता है जनाब शहजाद कुरैशी साहब। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। गुफ्तगू का आगाज जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा समीर मीर शेख से करेंगे। समीर मीर शेख साहब, मुसलसल एक ही बात, यू टर्न इतना बड़ा कि कल तक जो है वो जो ज़ियाउल हक़ की पैदावार करार दिए जा रहे थे आज उनसे मुलाकात की जा रही है। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बताता हूँ। अगर आपको याद हो कि हमारी शहीद लीडर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का एक एग्रीमेंट बनाया था नवाज शरीफ साहब के साथ। बट अगर हम उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के उसको साइड पे भी रख देते हैं, जी। अगर हम एज अ मुस्लिम, एज अ पाकिस्तानी देखें और अपनी तहजीब की तरफ देखें या अपना बैकग्राउंड की तरफ देखें या हम जो हमारा कल्चर है वो हमें ये सिखाता है कि किसी की ताज़ियत का टाइम हो, किसी की तबीयत खराब हो तो आप अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड पे रखकर उनसे जाके मिलें। ठीक है, लेकिन ये चीज हम पीटीआई के अपने दोस्तों से एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि उनके लीडर ऐसे ही उन्होंने हरकतें की हैं और ऐसे ही सिखाया अपने लोगों को। चाहे वो एक वाहिद लीडर है इमरान खान साहब, जब बीबी शहीद हुई तो वो ताजियत के लिए नहीं आए। जब बेगम कुलसुम नवाज का इंतकाल हुआ तब भी ताजियत पे नहीं गए। वो अपनी फैमिली मेंबर्स की ताजियत पे भी नहीं जाते हैं। तो वो लोग से हम यही चीज एक्सपेक्ट करते हैं। जाती मामला है ना, उनका वो नहीं जाते, उनकी आदत होगी। तो ये हमारी तहजीब ऐसी नहीं है। ठीक है ना, ये देखिए आप खुद बताएं कि आपका कोई किसी से कितना भी पॉलिटिकल डिफरेंस हो, लेकिन ऐसे टाइम पर हम हर कोई जाता है एक दूसरे के घर अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड पे रखकर। तो अभी अगर इस मुलाकात को आप इसको कोई और रंग देना चाहें मेरे पीटीआई के दोस्त, तो भले दें। लेकिन ये प्योर एक एथिकल मॉरल मुलाकात है जो चेयरमैन साहब ने बड़ा मुजाहरा किया बड़ापन का और जाके उनसे मिले, उनकी तबीयत पूछी। और मेरा ख्याल है सब पॉलिटिकल पार्टीज एक्सेप्ट फॉर पीटीआई ने इसकी तारीफ की कि अच्छी बात है कि जाए मिले। और देखिए, हमारी कोई जंग तो नहीं है उनके साथ या कोई दुश्मन तो नहीं है ना, शख्सियत से तो पॉलिटिकल डिफरेंसेस है ना, बिल्कुल सही। लेकिन अगर उनका अल्लाह ना करे उनके यहाँ किसी का इंतकाल होता है या किसी की तबीयत खराब है तो उसकी वो जाके आप इयादत करना कोई बुरी बात नहीं है। चले सदाकत हुसैन साहब से पूछ लेते हैं। सदाकत हुसैन साहब, फवाद चौधरी साहब का ये जो बयान है, जिस तरह समीर मीर शेख साहब ने फरमाया कि इस वक्त मामला जो हैं वो सियासी नहीं है, तो ये गैर जिम्मेदाराना बयान साबित होता है? देखे जी, देखा जाए तो ये कार सवाब भी था। जमहूरियत की रवायात में से भी एक रवायत थी और ये एक सॉफ्ट इंटीमेशन भी है गवर्नमेंट के लिए आने वाले लोकल इंतखाबात। मतलब ये कोई सियासी मुलाकात नहीं थी, अंदर कोई सियासी मामलात पे गुफ्तगू नहीं हुई होगी? हाँ, सियासी मामलात पे नहीं, लेकिन सियासत से बढ़ के गुफ्तगू हुई होगी। ये सियासत से बढ़ के चीज़ें थी, क्योंकि आने वाले वक्त जो है वो बल्दियाती इंतखाबात का वक्त है और ये एक सॉफ्ट इंटीमेशन है गवर्नमेंट के लिए कि वो अपनी हिकमत अमली में तब्दीली लाए, एक सॉफ्ट कॉर्नर पैदा करे,
اس وقت اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ اس طرح کا رویہ آنے والے بلدیاتی انتخابات میں عوام کو کئی ایسی سہولیات سے محروم کر سکتا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. صحیح. اس وقت اگر آپ ایک طرف بات کرتے ہیں ملک کی اندرونی کشیدہ صورتحال کی, تو بہت ہی اہم سیگمنٹ آپ کا آنے والا ہے جس میں آپ کو اپنی جمہوری رہنماؤں کو زیادہ ترجیح دینی ہوگی بجائے اس کے کہ ان کو آپ اپوزیشن رہنماؤں کا نام دیں. صحیح. اس وقت جمہوری لیکن سر احتساب ہے نا, احتساب تو نیب کر رہا ہے نا, یہ تو ادارے کر رہے ہیں. دیکھیں جی, تو اس میں حکومت کو آپ کیسے نشانہ بنا سکتے ہیں؟ اپوزیشن حکومت پہ الزام نہ ٹھہرائے اور حکومت اس کو اپنی دلیری یا دیدہ دلی نہ کہے. یہ اداروں کا کام ہے, اس کو اپنی جگہ چلنے دیا جائے. اس وقت فوکس اگر کیا جائے تو لوکل انتخابات. لیکن پوائنٹ جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں کا بھی ویلڈ ہے کہ اگر احتساب ہو رہا ہے تو اپوزیشن کا ہو رہا ہے, حکومتی اراکین کا نہیں ہو رہا. دیکھیں جی, جو چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں اس میں اداروں کا اب بھی بااختیار ہونا لازمی ہے. آج بھی آپ کے ادارے بااختیار نہیں ہیں, وہ پریشر میں کام کر رہے ہیں, وہ یک طرفہ کام کر رہے ہیں. اب چاہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے, کسی خوف کا شکار ہے یا گورنمنٹ کے دباؤ کا شکار ہے, لیکن چیزیں یک طرفہ کی جا رہی ہیں. اس چیزوں کو بدلنا چاہیے. ٹھیک ہے جی, اس وقت ہماری موجودہ گورنمنٹ کو اور اپوزیشن کو ایک پیج پہ عوام کے لیے سوچنا ہوگا. عوام کے مسائل اور آنے والا وقت بلدیاتی انتخابات کا جو ہے وہ بہت اہم ہے. اس میں اگر اپوزیشن اور گورنمنٹ کی طرف سے بہتر پلاننگ نہ کی گئی تو آج سے زیادہ کشیدہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. آج تو ایک بیماری کا ایک بہانہ بنا کے آپ کسی کی بھی شخصیت کو نشانہ بنا سکتے ہیں, تو کل تو آپ کے پاس جواز ہی ختم ہو جائے گا. صحیح. ایسا نہ ہو کہ آپ کی اس کا جواب شہزاد قریشی صاحب سے میں لینا چاہوں گا, پاکستان تحریک انصاف کے اہم رہنما ہیں. جناب بتائیے گا, خواجہ آصف صاحب تو کہتے ہیں کہ آپ لوگ مارنا چاہتے ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کو. کیوں مارنا چاہتے ہیں سر؟ اپوزیشن ہے, اپوزیشن رہنے دیں. شخصیات سے تو اختلاف نہیں ہونا چاہیے نا, نظریات سے ہونا چاہیے. نہیں, یہ جو مارنے کی بات کر رہے ہیں جی, کیسے مارنا چاہتے ہیں؟ سر آپ بندوق لے کے چلے گئے؟ نہیں, طبی امداد نہیں دے رہے ان کو, ان کی مرضی کی. نہیں, یہ دیکھیں, یہ تو وہی والی بات ہو گئی جس میں نے کہا کہ اپوزیشن کے ساتھ نرم رویہ کریں. اچھا, ہم نے سخت رویہ کیا کب ہے ابھی؟ اچھا, احتساب کون کر رہا ہے؟ نیب کر رہے ہیں. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ نیب سے مکمکہ ہے آپ کا. دیکھیں یہ کیسز کس کے دور میں ہوئے تھے؟ جن کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں. مکمکہ نہیں ہے, یہ خود ہی نیب ہے. نہیں. اچھا جی, آپ خود نیب ہیں؟ دیکھیں جی, سب سے امپورٹنٹ بات, کس نے نیب میں کیسز رجسٹر کیے, کس نے فائل کیے, کون یہ کیسز سامنے لے کر آیا؟ اس وقت ہماری گورنمنٹ تو نہیں تھی. سر نیب کے کیسز تو آپ کے حکمرانوں کی اور آپ کے جو رہنما ہیں ان کے خلاف بھی تو دائر ہوئے, ان پہ کون سا انصاف ہو رہا ہے؟ یہ تو آپ نے اور بھی میری کیا کہتے ہیں میری بات کو آگے بڑھا دیا کہ اعظم سواتی کا کیس ہو, چاہے وہ نیب کا ہے یا نہیں ہے, اعظم سواتی کا کیس ہو, علیم خان کا ہو, علیم خان کا کیس ہو. علیم خان کہاں ہے اس وقت؟ سر علیم خان کی گرفتاری ہوتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے بیلنس کیا ہے. نہیں, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 یہاں سے جائیں گے تو 4 یہاں سے جائیں گے. تو سر اگر 4 وہاں پہ کرپٹ ہیں تو جانا چاہیے. جس پہ ثابت ہوگا, جس پہ کرپشن کا الزام لگے گا, مطلب ثابت ہو گیا علیم خان صاحب نے لینڈ گریبنگ کی ہے. نہیں, دیکھیں ابھی آپ میری بات کو آپ آگے بڑھاتے ہوئے لے کے جا رہے ہیں, وہیں تک رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں جس پہ ثابت ہوگا اس کو سزا ہوگی. اور جس پہ کرپشن کے ایلیگیشن لگیں گے وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرے. عدالتوں کا کام ہی یہی ہے, نیب کا کام یہی ہے. اب پرابلم یہ ہے اگر آپ یہ کہیں کہ 4 حکومت کے جائیں گے تو 4 اپوزیشن کے جائیں گے, ایسا نہیں ہوتا. جس نے کرپشن کی ہے, جو 40 سال 30 سال حکمرانی کی ہے, انہی پہ الزام زیادہ لگیں گے نا جو حکومت میں رہے. میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو جیل میں ڈال دیں یا ان کو کیوں جیل میں ڈالا ہے. سر یہ میرے الفاظ نہیں ہے نا, اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ علیم خان صاحب کو باقاعدہ طور پر پارسا بنا کے باہر لے کے آیا جائے گا, عثمان بزدار صاحب کی چھٹی کی جائے گی اور وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے گا. علم نجوم تو مجھے نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. سیاسی مستقبل تو ان کا بھی کوئی نہ کوئی ہوگا. آپ نے وہی والی بات کر دی, پتہ چل جاتا ہے کون اریسٹ ہونے والا ہے اگر نجوم ہی نہیں ہے تو. یا وہی فلموں والی باتیں کر رہے ہیں جو اسپیکر صاحب نے بولا کہ وہ آئے, سگریٹ لگائی اور یوں کر کے دیکھا اور ایسے کیا. دیکھیں اپوزیشن کا کام ہے اسپیکر صاحب نے نہیں, وزیر اعلیٰ پنجاب نے, وزیر اعلیٰ سندھ نے بولا. نہیں, یہ اسپیکر صاحب نے بھی بولا. اچھا, اگر آپ ان کی تقریر اٹھا لیں جو انہوں نے پہلے دفعہ ایسا ہوگا کہ جس اسپیکر پہ ایلیگیشن لگی ہے انہوں نے اپنی سیٹ پہ, معزز سیٹ کے اوپر بیٹھ کے 15 منٹ ہم ایم پی ایس سے خطاب کیا ہے. اچھا, آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اسپیکر ہمیں بولنے نہیں دے رہے. اچھا, خود خطاب کر رہے ہیں 15 منٹ. چیئرمین آف دی ہاؤس ہے نا سر, کر سکتے ہیں. سر وہ اسپیکر ہمیشہ جب بائسز دکھائے گا ہاؤس کا نظام ڈسٹرب ہوگا. چلیں جی, اسپیکر صاحب بھی باعث ہیں, یہ شہزاد قریشی صاحب کہہ رہے ہیں. ایک بریک کے بعد اس کا جواب سمیر میر شیخ صاحب سے لیں گے کہ بھائی کیوں باعث ہیں اسپیکر, اور جو معاملات ہیں وہ سیاسی ہی ہیں اور احتساب جو ہے وہ حکومت نہیں کر رہی, ادارے کر رہے ہیں. ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और ब्रेक पे जाने से कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा शहजाद कुरैशी साहब ने कहा था कि स्पीकर जो हैं वो बाइस्ड हैं और वो गैर जानिबदारी का मुजाहरा नहीं कर रहे, जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं और वो तकरीरें कर रहे हैं बैठ के सिंध असेंबली के अंदर, और मामला जो हैं वो वहीं के वहीं हैं कि महाजराई की सूरत हाल इसी वजह से पैदा हो रही है। इसका जवाब लेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से समीर मीर शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। समीर साहब, क्या हो रहा है सर? आपका तो स्पीकर भी बाइस्ड है। सबसे पहले तो मैं शहजाद भाई की एक बात का जवाब देता चलूं। उन्होंने कहा कि जिन जिन लोगों पे एलिगेशंस हैं वो घर जाएं या वो जाके प्रूव करें। तो मैं इनसे ये पूछना चाहता हूं कि जो इनके खुद के लीडर हैं इमरान खान साहब, जो उन पे हेलीकॉप्टर का नैप का केस चल रहा है, वो घर जाके घर क्यों नहीं जाते हैं और जाके अपने एलिगेशंस को क्लियर करें और फिर आ जाएं वापस प्राइम मिनिस्टर बन के। सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस पे कहते हैं कि वो 36 लाख का केस है, आप 462 अरब की करप्शन का केस तो देख लेना। मतलब ये है कि इसमें भी कोई दो लॉज हैं इन लोगों के, जिस तरह नैप के बनाए हुए हैं। तो परवेज इलाही क्यों नहीं घर जाते हैं? परवेज खटक क्यों नहीं घर जाते हैं? जहांगीर तरीन पे खुद पे एलिगेशन है, वो क्यों नहीं होते हैं? आप इनके अपने डिफेंस मिनिस्टर भी क्यों नहीं होते हैं? परवेज इलाही साहब पे आप इनसे पूछें जो शौकत खानम की बोर्ड ऑफ गवर्नर है, अपना अलीमा खान साहिबा, जो सारी प्रॉपर्टीज इमरान खान साहब की चला रही हैं, उन पे क्यों नहीं जीआईटी बनती है? उन पे क्यों नहीं नैब एक्टिव होता है या क्यों नहीं एफआईए एक्टिव होता है? ये सिर्फ जो है नैब के जो लॉज हैं वो सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए बने। अच्छा, फिर ने बात की स्पीकर साहब की जी, तो मुझे शहजाद की बात पे आज बड़ा दुख हुआ कि जिस तरह का बर्ताव नैब के ऑफिसर्स का उनकी फैमिली के साथ था, जिस तरह उन्होंने सिगरेट का धुआं उन पे उड़ाया या चीजें की, तो ये उसको यहाँ बैठकर मौकरी कर रहे हैं। एंड मुझे बड़ी शर्म आई, मुझे बड़ा अफसोस हुआ ये बात सुन के इनकी, बट खैर चले, दैट्स फाइन, हम आगे चलते हैं। सर, करप्शन का सबूत नहीं है तो सबूत तो इस बात का भी नहीं है कि इस तरह का रवैया पेश किया गया। देखें, कोई फुटेज आ जाती, कोई सीसीटीवी या अहले खाना की जानिब से इस तरह का बयान दिया जाता, सियासतदानों की जानिब से इस तरह का बयान दिया गया। जी, खुद आके असेंबली के फ्लोर पे बताया कि किस तरह का बर्ताव। आई डोंट थिंक तो कि आगा सिराज साहब जैसा स्टैचर जिसका है या वो जिस तरह के उनका बैकग्राउंड है कि वो इस तरह की स्टोरी बनाएंगे। अच्छा, तो मैं नहीं समझता कि उनको बनाना होता तो कोई और बड़ी बनाते, इतनी छोटी सी बात क्यों करते? मेरा ख्याल है कि इनको नहीं पता है, वहां उनके फैमिली मेंबर्स थी, खवातीन थी, तो वो उन्होंने ही बताया ना उनको। देखिए, इस पे हमें बहस नहीं करना चाहिए, हमें कंडेम करना चाहिए इस तरह की चीजें। मुझे अफसोस है कि हम बैठकर इतनी ऐसी घटिया हरकत पे हम बहस कर रहे हैं बैठकर, और ये जो है उनको डिफेंड कर रहे हैं। शहजाद को ऐसा नहीं करना चाहिए। आई थिंक इनको जो है कंडेम करना चाहिए ऐसी, क्योंकि आज अगर उनके साथ हो रहा है तो कल इनके साथ भी हो सकता है। सही, तो ठीक है। और ये मैं आज इनको बताता चलूं, श्योर करता जाऊं कि पीपल्स पार्टी से ही एक्सपेक्ट करें कि अल्लाह ना करे अगर इनके साथ कभी ऐसा हुआ तो हम कंडेम भी करेंगे, हम सपोर्ट नहीं करेंगे। अच्छा, सो नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड। जी, देखिए, अब बात यह है कि 8 महीने गुजर गए इनकी हुकूमत को जी, और हम 8 महीने तक अब तक इसी उसमें राउंड अबाउट में घूमे जा रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी करप्ट है, पीएमएलएन चोर है, वो डाकू हैं। भाई, आपको वोट इसलिए नहीं मिला था। अच्छा, आप यहाँ बैठ के सिर्फ तंकीद ना करें, आप हमें बताएं कि जो आपने इलेक्शन से पहले कस्में वादे किए थे शहर के साथ, जिस दिन आप इलेक्शन जीते थे आपने सीव्यू पे खड़े होकर बड़े धमाके किए थे, बड़े फायरवर्क्स किए थे, पूरा आसमान जो है कलरफुल हो गया था। तो हम तो ये समझे थे कि अब आगे नहीं, मैंने तो वीडियोस देखी है, तो वीडियोस में कोई भी जाके यूट्यूब पे देख ले, आपके अपने वीडियो देख रहे थे। मैं तो वहां आता, मैंने क्या आना था आपकी खुशी में। बुलंदबांग दावे जो हैं वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से भी किया गया। आसिफ जरदारी साहब को छोड़ दें, अभी पहली तकरीर में उन्होंने कहा था कश्मीर का मसला 60 दिन में हल कर देंगे। आप आसिफ जरदारी साहब की हमारी जो 10 साल पहले हुकूमत थी उसकी सवाल करेंगे हम पे? करेंगे भाई, हुकूमत तो प्रेजेंट में प्रेजेंट में, तो इनको 5 साल क्या दे देंगे? आप अयाशी करने देंगे और सिर्फ पर्क्स एंजॉय करने देंगे? इनको इसलिए लेकर आए सेलेक्ट करके। जी भाई, हमारी हुकूमत ने तो बहुत सारी चीजें, मैं तो गिनवा सकता हूं ना। आप इनसे पूछें कि 7 महीने में तुमने क्या किया। ये इलेक्शन से पहले साल की हुकूमत के बाद अगर आप अपने काम गिनवा सकते हैं ना सर, भाई तो बड़ी माजरत के साथ अनगिनत काम होने चाहिए। मेरी अर्ज सुन लेना, मुझे खत्म करने मेरी अर्ज जी। इनके एमपीएस एमएनए इसी इलाके से पहले भी इलेक्ट हुए थे, सही, आज भी इलेक्ट हुए में, सही। ये पहले भी रोते थे, आज भी रो रहे हैं। भाई, अवाम ने आपको वोट नहीं दिया रोने के लिए, आपको अवाम ने वोट या जिन लोगों ने आपको सिलेक्ट किया वो इसलिए दिया था कि आप जो है
ان کو پتہ ہے ان کے تھرڈ امپائر کون ہے, میں کیا اس میں جاؤں. ان سے آپ یہ سوال کریں کہ الیکشن سے پہلے آپ بڑا پی ٹی آئی کا فلیگ لگا کے واٹر ٹینکرز پہ لوگوں کو پانی دیتے تھے جا کے, اور لوگوں کو سنہرے خواب دکھاتے تھے, بیچ کلیننگ کرتے تھے, کچرا اپنی جیب سے اٹھاتے تھے. پی ٹی آئی کے جو ممبرز ہیں سب سے امیر ترین ممبرز ہیں اس شہر کے. اچھا, وہ کہتے ہیں سندھ گورنمنٹ سپورٹ نہیں کرتی, ان کا یہی رونا ہے, 5 سال یہ اسی میں رونا میں نکل جائیں گے. آپ ان سے پوچھیں گے بھائی فیڈرل گورنمنٹ میں آپ کی حکومت ہے, K4 کا پروجیکٹ کہاں ہے, یہ جواب نہیں دیں گے. آپ ان سے پوچھیں گرین لائن کا بس کا پروجیکٹ کہاں ہے, جواب نہیں دیں گے. ان سے پوچھیں ڈی سیلیشن پلانٹ کے آپ نے قسمیں وعدے کیے, لیکن رونا صرف پی ٹی آئی کا نہیں ہے نا, رونا تو پیپلز پارٹی تو کام کر رہی ہے نا. اس وقت کراچی کی حکومت جو ہے وہ ایم کیو ایم کے پاس ہے, میئر کراچی بھی رو رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے فنڈ نہیں دیا. کون ہے ایم کیو ایم جن کو یہ گالیاں دیتے تھے, برا بلا کہتے تھے الیکشن سے پہلے, آج ان کے اتحادی ہیں. اچھا, ابھی انہوں نے جا کے کریک وسٹا اپارٹمنٹ میں بڑی زبردست جو ہے نا ایکوڈم میٹنگ کی. اچھا, بڑی تالیاں بجائیں, پاکستان کا فلیگ, پاکستان کا نیشنل اینتھم رہا ہے. بھائی ان سے پوچھیں ان کے علاقے میں کتنی کچی آبادی ہیں, ادھر گئے ہیں کبھی؟ ادھر نہیں جائیں گے. جواب یہ جائیں گے اور ڈرائنگ روم کے اندر بیٹھ کے 8-10 لوگوں سے بیٹھ کے پکچر لگا دیں گے. یہ جائیں گے تھر اور وہاں جا کے پکچر کھینچیں گے, لگا دیں گے. او بھائی آپ تنقید کرنا چھوڑے, آپ پورا آپ کے پروگرام میں میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں. شہزاد قریشی صرف تنقید کرے گا, بولے گا مجھے سندھ گورنمنٹ کام نہیں کرنے دے رہی, مجھے ایم کیو ایم کام نہیں کرنے دے رہی, مجھے جو ہے سندھ اسمبلی میں بات نہیں کرنے جاتی. بھائی فیڈرل گورنمنٹ میں آپ کی حکومت ہے, ان سے پوچھے 7 مہینے میں کیا کیا اور اگلے 7 مہینے میں کیا کرنے جا رہے ہو, لیکن جواب نہیں دیں گے. وہ پانی کا ٹینکر کہاں ہے جو گھر گھر پانی دیتے تھے الیکشن سے پہلے؟ کی تصویروں سے نیا پاکستان نہیں بن سکتا, معذرت کے ساتھ. سوال ہے نا سر, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, سوال ہے, سوال پوچھ رہا, میرا کام ہے, سمیر بھائی کا کام نہیں ہے. آپ جی تصویریں کھینچ کر فیس بک پہ اور سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے کے بعد نیا پاکستان نہیں بن سکتا. آپ لوگ بڑے اپارٹمنٹس کے ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کے کارنر میٹنگز کر رہے ہیں, کچی آبادیوں پہ رخ نہیں ہے آپ لوگوں. اچھا, میں آپ کو اب ہزارہ کالونی کی بات نہیں کر رہا, تو سپیچ کر کے آپ بھاگ گئے تھے. نہیں پلیز دیکھیں پلیز, اب آپ جب میں بہت فالو کر رہے ہیں. نہیں میں اچھا میری بات سنیے گا بھائی, میں ووٹر ہوں آپ کا, میں نہیں کروں گا. پی ٹی آئی کی تو ووٹر نہیں ہے نا, اللہ نہ کرے, پلیز اللہ نہ کرے جی, ووٹر نہیں ہے. سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاؤں, میرا فیس بک پیج ہے. اچھا, اس پہ یہ دیکھ لیں کہ ڈیلی بیسس کے اوپر کالونیز میں ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں. اب دیکھیں, ان کو میری پوری بات سن لیجیے گا, چھوٹی سی مثال دوں. سیاست فیس بک پیج سن لیں, کل ہم نے ڈالمن سٹی مال پہ جو یہ درخت, یہ سندھ گورنمنٹ کاٹ رہی تھی, KDA کاٹ رہا تھا, اس کا ہم نے مظاہرہ کیا, اس کا پروف دیں گے. غلط بات. اس کے علاوہ اس کا میں جواب دیتا ہوں, ہم ٹینکرز بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. میں نے تھوڑی دیر پہلے مطلب ڈیورنگ دا بریک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے ٹرالیز لی ہیں, اپنی صفائیاں خود کر رہے ہیں, کیونکہ سندھ گورنمنٹ تو ناکارہ ہے, نہ وہ بلدیات ان کے پاس ہے, وہ گورنمنٹ ایم کیو ایم کے پاس ہے, یہ ایم کیو ایم کو فنڈ نہیں دیتے, وہ ہمیں نہیں دیتے. خدا کا واسطہ یہ صفائی ستھرائی کی بات نہ کریں نا, آپ کا یہ حلقہ ہے سمندر کے کنارے, اور سمندر کی حالت دیکھیں گے الیکشن کے بعد لیاری ندی سے بدتر ہو گیا. آپ جو میرے الیکشن جو میرا حلقہ پڑتا ہے جی, اس حلقے پہ جب سے ہم الیکٹ ہوئے ہیں, بائی دا وے آپ 7 مہینے کہہ رہے ہیں, میرے کچھ کم مہینے نظر ہی نہیں ہے, بائی الیکشن میں کچی آبادی میں نظر ہی نہیں ہے. ہم نے 3 دفعہ اپنے پیسوں سے اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے بیچ کلیننگ بھی کی ہے. اس کے علاوہ کالونیز میں ہم ڈیلی بیسس کے اوپر ہم جا رہے ہیں. میرا خیال ہے ہم کراچی کے پہلے منظم حلقہ ہوگا کہ جہاں لوکل باڈی الیکشن میں 1 سیٹ ملی ان کو, تبھی ہم نے NA247 کا سیکریٹریٹ کھولا ہوا ہے. پورے کراچی میں 1 سیٹ جیتی ہے. پانی, ہیلتھ کمیٹی, ایجوکیشن کمیٹی, پولیس کمیٹی, ساری ہماری کمیٹیز ڈیلی بیسس کے اوپر کام کر رہی ہیں. ایجوکیشن کمیٹی میں ایک اسکول بتا دیں جو آپ نے بنایا 7 مہینے, ریلوے اسکول, ہزارہ کالونی, پنجاب اسکول. دیکھیں اسکول ہم نہیں بناتے, ہم نے گورنمنٹ کے اسکولز لے کے ان کو بہتر کروایا. چلیں اس کا جواب لے ان کے پاس ٹاپ بزنس کے لوگ ہیں. آج یہ عقیل ڈیڈی صاحب کو ستارے امتیاز دے رہے ہیں, اگر یہ ان کے پاس ہی چلے جائیں نا, وہی ان کو اسکول بنا دیتے, لیکن وہ بھی اعتماد نہیں کرتے. وہی نہیں کرتے. اس کا جواب لے لیتے ہیں. اب تو بریجز بنا رہے ہیں, اقدامات کیے جا رہے ہیں اپنے اپنے حلقوں کے اندر, وہ کیا قابل اطمینان ہیں؟ دیکھیں جی, خوشائند بات یہ ہے کہ کوئی بھی شخص, وہ کسی بھی پارٹی کا MP ہو یا MNA ہو, اچھا, اگر وہ اپنی سیلف ایفرٹ سے اپنے گھر کے باہر کی بھی اگر صفائی کر دیتا ہے تو یہ بھی پاکستان کے لیے ہے, اچھا, یہ بھی اس ملک کے لیے ہے, اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے. دوسری بات, ہمارے یہاں دی ایک روایت بن چکی ہے کہ ہم شخصیات کی سیاست سے باہر نہیں نکل سکتے. اچھا, ہمیں جمہوری سیاست کی طرف آنا ہوگا, ہمیں اپنے ذمے کے کاموں سے ہٹ کے بھی دوسرے کاموں کو دیکھنا ہے. صحیح. آج اگر ہم صرف اپنے حلقے پہ نظر رکھیں گے, صحیح, ایک MPA اور MNA کی ذمہ داری اور ایک سیاسی رہنما کی ذمہ داری صرف یہ نہیں ہے کہ کہاں کا وہ الیکشن جیتا ہے, کہاں کا وہ الیکشن ہارا ہے. جی,
اس کے لیڈر کے منہ سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ اس کی شخصیت پر اثر کرتا ہے. بالکل کرتا ہے. اس کے وزیر اطلاعات کے منہ سے بھی نکلا ہوا ایک ایک شخص اس کی پوری پارٹی رہنماؤں ایم پی ایس ایم این ایس پہ اثر کرتا ہے. اس میں تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی اختلافات نظر آتے ہیں نا سر. فواد چودھری صاحب کے معاملے پر آج دیکھیں کہ دو طرفہ کلیش کی صورتحال ہے. جی, دو طرفہ کلیش کی صورتحال ہے. حکومت کو احترام کی سیاست کرنی چاہیے کیونکہ ان کے مینڈیٹ کا بھرپور احترام کیا گیا. صحیح. یہ وہ واحد حکومت ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ جس کے مینڈیٹ کے اگینسٹ اتنا پروٹیسٹ نہیں کیا گیا جو کہ ماضی میں ہوتا رہا. صحیح. اس گورنمنٹ کو احترام کے بجائے احترام کے بدلے احترام کی سیاست کرنی چاہیے. اچھا. انتقام کی سیاست سے ہٹ جانا چاہیے. چلیں اس کا جواب لوں گا. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے کہ اپوزیشن کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور حکومت کو جو ہے وہ احترام کے بدلے احترام کی سیاست کرنی چاہیے. اس کا جواب لیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سمیر میر شیخ صاحب سے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے قبل سینئر تجزیہ کار صداقت حسین صاحب نے کہا کہ اس وقت معاملات ایسے ہیں کہ حکومت کو احترام برائے احترام کی سیاست کرنی چاہیے, اپوزیشن کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور شہزاد قریشی صاحب فرما رہے تھے کہ سندھ حکومت کی جانب سے درخت کاٹے جا رہے ہیں جو کہ انتہائی ضروری چیز ہے, اور اسکولز کی حالت زار اتنی خراب ہے کہ اب شہزاد قریشی صاحب کی جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے گود لے لیا ہے ان اسکولز کو, اور پھر ان کو نئے طریقہ کار سے جو ہے نئے طریقے سے ان کو صحیح کیا جا رہا ہے. اس کا جواب لیں گے. جناب سمیر میر شیخ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے موجود ہیں. سمیر میر شیخ صاحب, شہزاد قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ درخت کاٹ رہے ہیں سر. کیوں کاٹ رہے ہیں سر؟ یہ سانس تو لینے دیں کم از کم کراچی کی عوام کو. دیکھیں اس کا ابھی تک کوئی نہ ان کے پاس پروف ہے. بلدیات آپ کس کے ہاتھ میں تھا؟ جی جی, ایک جواب لے لوں گا شہزاد صاحب. میں آپ کے پاس آتا ہوں. جی سر. سارا مطلب 10-11 سالوں میں جتنے درخت کٹے ہیں. جی آپ بات کریں. بالکل آپ بات کریں. آپ کو آئینہ نہیں دکھاؤں گا, تھوڑا مجھے بات کریں. جی جی ہاں بات کریں. تو ان کے پاس کوئی پروف ہے نہیں کہ وہ کس نے کاٹا ہے, بٹ سندھ گورنمنٹ اس کو دیکھ رہی ہے کہ کس نے کاٹا ہے. دیکھیں بات یہ ہے نا, ونس اگین اچھا ہی از این ایم پی آف دیٹ ایریا. صحیح. جب درخت کٹ گیا اور وہ درخت وہیں پڑا ہوا ہے تو یہ فوٹو سیشن کے لیے پہنچ گئے وہاں. اب یہ کہتے ہیں کہ ہم وہاں درخت لگائیں گے, تو اب تک کتنے درخت لگائیں اس کا جواب نہیں ہے. میں نے شہزاد بھائی سے سب سے پہلا سوال یہ کیا کہ اب تنقید نہیں کرنا, ہمیں سولوشن بتانا یا بتانا کہ اب تک آپ نے کیا کام کیا, آگے کرنے کیا جائیں گے. تو اس کا انہیں جواب نہیں دیا. صحیح. اب وہ جو درخت کٹا ہے, اب مجھے نہیں معلوم ہے کہ وہ کس نے کاٹا ہے, اور وہ وہی درخت ہے جس کا ایک بڑا وہ ایک آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کہ یہ صحیح نہیں ہے. اسی طرح کے درخت شارع فیصل پہ بھی کٹے تھے, جب انہوں نے آواز نہیں اٹھائی. ٹھیک ہے, اب اس پہ کر رہے ہیں, بٹ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ کون ہے, اس کے پیچھے اور کیا ہو رہا ہے. بٹ ایز این ایم پی اے پہلے کر لیتے نا, کچھ فوٹو سیشن کے بعد کر لیتے نا. ابھی تو کوئی پروف نہیں ہے. وہ جو درخت کٹا ہے وہاں ایک وہ وہیں پڑے ہوئے درخت, وہ کون ہے اس پہ آپ بنائے نا. آپ کو ہم تو کہہ رہے ہیں آپ ہمیں بتا دیں کون ہے, ہم پکڑ لیں گے. ہم اپنی طرف سے انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور اس میں دیکھیں گے جو بھی ہوگا, اس میں چیزیں دیکھ لیں گے. صحیح. اب لیٹس موو فارورڈ. ٹھیک ہے. اب شہزاد صاحب سے بولیں کہ بھائی فیڈرل گورنمنٹ میں آپ کی حکومت ہے, ہمارا پانی کا مسئلہ حل کرائیں. نہیں کرا سکتے, سندھ گورنمنٹ کا ساتھ دیں, اس میں حل کرا دیں. یہ بولتے ہیں کہ ہم نے بڑے کام کیے, ان سے پوچھیں کہ سی بی سی کے ساتھ کوئی سی او کے ساتھ میٹنگ کی آپ نے کوئی زمین نکالنے کے لیے ان کے پاس جواب نہیں ہوگا. آج حال یہ ہے کہ ہمارے معاشی پالیسی دیکھ لیں آپ, ہمارا ڈالر کا حال دیکھ لیں آپ, ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کا حال دیکھ لیں, ہمارے جی ڈی پی کا حال دیکھ لیں. آج آپ دوائیاں دیکھ لیں, جو ایک غریب آدمی کی دوائیاں وہ مہنگی ہو گئی ہیں. آپ آج حال دیکھ لیں کہ گھر چھن گئے غریب آدمی کے کراچی شہر کے اندر, گھر بڑی آواز اٹھا رہے ہیں, تھر میں بھی غریب کے بچے مر رہے ہیں سر. وہاں چیزیں ہو رہی ہیں جی, وہاں کام ہو رہا ہے. اگر آپ یہ بولتے ہیں کہ تھر کے اندر کام نہیں ہوا ہے تو میں 41 بچے اب تک مر چکے ہیں سر. I agree with you. دیکھیں میں اس پہ نہیں بولوں گا کہ وہاں غلط ہو رہا ہے نا سر, لیکن سندھ گورنمنٹ جو ہے اور وہ بھی اینگروں نے لگایا, انہوں نے کچھ نہیں کیا, اینگروں کر رہی ہے. چلو میں شہزاد بھائی آپ کے پاس آ رہا ہوں. کے پی کا بھی جواب دے دو نا. آپ کو تھر کا تو بڑا خیال ہے, جہاں فوٹو سیشن کرتے ہیں ایک کے پی میں بھی جا کے سیشن کر لو. یہ تو 10 سال سے ایجوکیشن کمیٹی میں پی ٹی آئی کے, ان سے پوچھے نا ایجوکیشن پہ کون سی آواز اٹھا دی ان نے, یا کون سے سکولز بنا دیا. آپ لوگوں کے ہمارے ریلوے
रेटी लाइन, सारे स्कूल आपको दिखाते हैं, मैं बता दूं, सारे स्कूल दिखाते हैं। ठीक किया मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में रेलवे ओनली इलेक्शन से पहले बच्चा पढ़ता है वहां पे माशाल्लाह। शहजाद भाई तो अभी निकल ही नहीं सकते अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ये तो छोड़ दे। और अभी जो बल्दियाती इलेक्शन आ रहे हैं ना, अच्छा, उसमें आपको रिजल्ट नजर आ जाएगा इनके परफॉर्मेंस का। दे विल बी टोटली वाइप्ड आउट इंशाल्लाह। जिन लोगों ने इनको थोड़े बहुत वोट भी दे दिए ना, वो आज खुद इनसे तंग है। वो कहते हैं भाई तुम्हें वोट इसलिए तो नहीं दिया था कि तुम पीपल्स पार्टी की तंकीद करके बैठो, हमने तुम्हें वोट दिया था कि तुम हमारे मसले मसाइल हल कराओ। सही, कौन से मसले मसाइल हल कराए? इसका जवाब ले लेते। पहले समर अली खान साहब को एमपीए बनाया, वो भाग गए, उसके बाद बोलते हैं 5 साल एंजॉय करने के बाद नहीं जी सियासत मेरा काम नहीं है। अच्छा, इमरान इस्माइल साहब गवर्नर बन के भाग गए, इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बन के भाग गए। ये कहते हैं ये कहते हैं मैं लियारी में पला बड़ा, मैं डिफेंस का बर्गर नहीं हूँ, और फिर काम भी नहीं कर सकते। सबसे बड़ी चीज मामलात ऐसे हैं कि बल्दियाती इंतखाबात भी करीब हैं, परफॉर्मेंस बकौल समीर मीर शेख साहब के जीरो है आप लोगों की, और बल्दियाती इंतखाबात आ रहे हैं, और ये वही बल्दियाती इंतखाबात में हैं जिसमें अली जैदी साहब ने फरमाया था कि शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो एमक्यूएम को वोट देते हैं। देखिए मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात ये बताऊं, पहले तो एक एक करके इनको बेस्ट फ्रेंड्स, देखिए मैं एक एक करके जवाब देता हूँ। अच्छा, अगर आप मुझे भी 1-2 मिनट दे देंगे। जी आपके पास टाइम है। सबसे पहली चीज तो ये कि मैं इनको दावत देता हूँ, अच्छा, मेरे हल्के चलें, मैं इनको स्कूल दिखाता हूँ कि जो हम पिछले 5-6 सालों पानी का टैंकर का जो इलेक्शन प्लीज आप भी नहीं बोलेंगे, आप भी नहीं बोलेंगे, बोलने दीजिएगा प्लीज। नहीं मैं तो बोलूंगा सर, मेरा काम है सवाल, मैं तो बोलूंगा। आप जब सवाल करेंगे तो जवाब भी फिर सुनना चाहिए। सर मैं क्रॉस क्वेश्चनिंग कर रहा हूँ, उनसे भी कर रहा हूँ, आपसे भी कर रहा हूँ। टैंकर्स भी हम आपको दिखा देंगे हम किस तरह डेली बेसिस पे प्रोवाइड कर रहे हैं जी। कचरा हमारी पास ट्रैक्टर ट्रॉलीज हैं 3 जो हम अपनी मदद आपके तहत, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट तो बिल्कुल नकार है, कोई हेल्प नहीं कर रही। रही बात इनकी होर्डिंग्स वाले का जवाब मैं ही दे दूं, जो कि दरख्त काटने का, पूरे शहर से इन्होंने दरख्त काटे 10-11 साल के अंदर, जो भी वजीर बन गया था उनसे, तो कौन सा वजीर बन गया? शर्जील मेमन, अच्छा, सईद गनी, सही, टप्पी साहब, ये सारे के सारे जहां इनको जगह मिलती थी वहां दरख्त काटते थे और वहां होर्डिंग खड़ी करते थे। देखिए शहजाद साहब माजरत के साथ एक सवाल है, बहुत ही छोटा सा सवाल है, वो सवाल ये है कि दरख्त, पूरे शहर के दरख्त कटने की बातें कर रहे हैं आप, लेकिन जब मैं परफॉर्मेंस के ऊपर आता हूं तो आप कहते हैं मेरा हल्का, पूरे कराची की बात करें ना सर। भाईजान 1 मिलियन ट्रीज हमने लगाए थे, अच्छा, डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ मिलके हमने स्कूल में मुहिम चलाई थी। प्लीज आप लोग पहले हिस्ट्री तो देखिए ना, जब तक आप हिस्ट्री में नहीं जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा। और अभी भी हम लगे वो माशाल्लाह प्रेसिडेंट है, वो भी अपना रेनोवेट करा रहे हो, तो प्रेसिडेंट हाउस कोई आराम से अपनी ऐसे ये तो आप छोड़ दें, जितनी किफायत शायरी से हमारी गवर्नमेंट चल रही है सबको पता है। इसका तो हमारे दुश्मन भी कह सकते हैं, माजरत के साथ मैं बोल नहीं सकता इसको क्या कहते हैं। देखिए आप मेरे हर सवाल का बोल रहे हैं, साहब का प्रोटोकॉल दिखाएं, सवाल के बाद बोल रहे हैं, आपको पता चले जी। इन्होंने मुझसे हुकूमत है सर, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आपके जवाब जो है ना वो मुझसे ना नुमाइंदे वाले नहीं है। आप मुझसे ज्यादा बात करें ना तो सिंध की करें। अच्छा, मैं सिंध में रहता हूँ, मैं यहाँ का एमपी हूँ, मुझे यहाँ की जिम्मेदारी ज्यादा है। मैं जवाब देना चाहता हूँ, लेकिन वो आपने पानी का बोला, आपने एजुकेशन का बोला, आपने सारे बोला, या अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे काम हो रहे हैं। दरख्तों की बात तो आप बता दें, केडीए ने दरख्त काटे, केडीए ने सिर्फ इसलिए काटे कि डिपार्टमेंट स्टोर वहां खुल रहा था और उन्होंने वहां पार्किंग बनानी थी। आप मुझे सिर्फ ये बता दें इन्होंने कितने दरख्त लगा दिए। हमने तो फिर भी बिलियन ट्रीज लगाए और सबने देखा, अच्छा, सबने देखा। और केपीके के अंदर चले आप थोड़ी सी गिनती कम कर लीजिएगा, क्योंकि तनकीद करना तो पीपल्स पार्टी का काम ही है। अच्छा ना, और यहाँ तनकीद करना पीपल्स पार्टी का काम है। देखिए जी, केपीके में लगाए, सुन लिया आपने, खुद इन्होंने बोला 1 बिलियन लगे हैं ना, तो भाई आपका एमएनएमपी क्या कर रहा है? यहाँ भी लगा, यहाँ भी सो रहा था क्या? यहाँ 1 मिलियन लगे। अच्छा, अगर आप फिर कहेंगे एक एक दरख्त दिखा दें तो हम आपको वो भी दिखा देंगे। ठीक है जी, मैं देखना चाहूंगा, जरूर अपना जवाब कंप्लीट जरूर जरूर जी। अच्छा, इसके अलावा जी मैंने आपसे ये कहा कि कॉलोनीज के अंदर हम जितना काम कर सकते हैं, जैसे सदाकत भाई ने भी बोला कि हमारी जो हेल्थ कमिटीज हैं, हमारे कैंप्स लग रहे हैं, अपनी मदद आपके तहत। गवर्नमेंट से तो हमें कोई उम्मीद ही नहीं है सिंध गवर्नमेंट से, अच्छा, क्योंकि इनका काम तो सिर्फ करप्शन करना है और सुबह शाम उसमें लगे रहते हैं किस तरह से अपना पैसा जो करप्शन कर रहे थे वो पीटीआई में चले गए। इसके अलावा एक और चीज लगा दें, असेंबली के अंदर जितनी हमारी कॉल अटेंशंस हैं उसमें या हमें रिप्लाई नहीं कर पाते, हमारी रेजोल्यूशंस को ये लोग उठाते नहीं है। बैठ के मामला हल नहीं हो सकते, 2 दिन का बाइकआउट कर दिया, हम तो बैठना चाह रहे हैं। अच्छा, वहां ये कहते हैं, लेकिन सईद गनी साहब कहते हैं कि आप लोग दुनिया में कहां होता है कि जिस पे करप्शन का इल्जाम लगे वो अपना एहतसाब खुद करे। अच्छा, वहां पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मांगते फेडरल में, और यहाँ कहते हैं यार ये तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में नहीं है। शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा के बारे में बात की जाती है कि उन्होंने डेमोक्रेसी पर साइन किया था, तो यहाँ नहीं किया। ये तो स्पीच आपने आज कर ली ना, रिकॉर्ड कर लिया, फेसबुक पे लगा दिया, तो प्रॉब्लम है, यही प्रॉब्लम है। ये लोग सिर्फ ये चाहते हैं कि इनको फ्री हैंड मिले करप्शन का, दिन रात करप्शन का।
5 साल से केपी में कौन था चेयरमैन, ये भी पूछ ले पब्लिक अकाउंट का। 24 घंटे चल रहा है। सदाकत हुसैन साहब की तरफ आना चाहूंगा। सदाकत हुसैन साहब की तरफ केपी में चेयरमैन कौन था पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का? चले, मामला यही है कि अगर जो है वो कौमी कमीशन वहां बंद कर दिया। एक मिनट समीर भाई, एक मिनट। अगर मामलात यही हैं कि अगर जो है वो कौमी असेंबली में ऑपोजिशन के पास चेयरमैन अकाउंट्स पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सीट चली गई है तो उनको सिंध असेंबली में देनी चाहिए या नहीं? देखें जी, महाज राय की सियासत से तो फौरी पीछे हट जाना चाहिए। अच्छा, जब आप महाज राय की सियासत में रहेंगे जी तो इमरान खान साहब का सिंध का दौरा भी बिल्कुल रायगां जाएगा। अच्छा, जिस तरह से आज आप एक बाप की हैसियत रखते हैं इस नेशन के लिए जी, आपके पास मरकज की हुकूमत है, ठीक है, आपके पास पूरे पाकिस्तान में ग्रिप है, आप एक चेहरा है। आप जब सिंध आते हैं तो सिंध के अवाम की जख्मों पे नमक मत छिड़कें। उनके साथ अगर सिंध के रहनुमाओं ने बुरा किया तो आप उस चीज़ को बालाए ताक रख के सिंध के लिए कुछ अनाउंसमेंट्स करें। उन अवाम के जख्मों सर, वो भी तो हेल्थ कार्ड ही देने आए थे ना, फूल फेंकने तो नहीं। हेल्थ कार्ड एक रिवायत है। अच्छा, देखिए जी, आप रिवायात की सियासत से हटके अगर मेजर डेवलपमेंट्स की बात करें तो जिस तरह से आपने डेमोलिशन पे तेजी दिखाई, आपका हक बनता है कि आप डेवलपमेंट की पॉलिसी भी सामने लाके रखें। अच्छा, आप पब्लिक फोरम के ऊपर आगे डिस्कस करें सही, आपके हकीकी इकदामात अमली तौर पे इस आवाम के लिए क्या है। सही, आपकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी अगर फहाल भी हो जाती है, अब अगर पब्लिक फंड्स आप दे भी देते हैं, सी पैक के फंड्स को उठा के आप पब्लिक फंड्स में यूटिलाइज कर भी देते हैं, तो फिर भी उसके क्या इकदामात है? क्या आप मजीद डेमोलिशन करेंगे या डेवलपमेंट भी सामने लाएंगे? अच्छा, सिंध हुकूमत को डेवलपमेंट बहुत जरूरी है जी। सिंध हुकूमत की नजर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ बल्दियाती इंतखाबात की तरफ होनी चाहिए। अच्छा, अपनी गलतियों को सामने रख के इन्हें पब्लिक रिफॉर्म की तरफ कोशिश करनी चाहिए। आखिरी मिनट है मेरे पास, समीर मीर शेख साहब, आप लोग पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप क्यों नहीं देते थे जब उन्होंने ऑपोजिशन को वहां दे दिया? फेडरल गवर्नमेंट में एक रवायत थी, अच्छा, जिसको फॉलो करते आ रहे थे। रिवायत थी, रूल तो नहीं था ना। तो आप इनसे पूछे कि केपी में क्यों नहीं दी? आपने अच्छी रिवायत क्यों नहीं दी? आप इनसे पूछे ना, वहां कौन सी करप्शन ये लोग कर रहे थे जिसकी वजह से लेट मी कंप्लीट जी, वहां कौन सी ये लोग करप्शन कर रहे थे जो वहां इन लोगों ने नहीं दी? वहां क्यों एहतसाब कमीशन को बंद कर दिया इन लोगों ने इतने करोड़ रुपए खर्च करने के बाद? जगह ये नहीं, बात ये है कि कौमी असेंबली में आप लोगों ने एहतजाज करके ले ली वो सीट, आप लोग दे लेना सिंध असेंबली में। मसला क्या है? की अवाम ने इनको इसलिए वोट दिया था या इनने जो झूठे वादे किए थे कि ये इस बात पे इन लोगों ने वादे किए थे कि हम पीएससी लेंगे? आप इनसे, मैं ये इनसे पूछ रहा हूँ, कब देंगे भाई? 8 महीने गुजर गए, 8 महीने गुजर गए, इनके एमएनए नजर नहीं आ रहे, इनके एमपी नजर ही नहीं आ रहे। आज अवाम रो रही है, अवाम के घर छीन लिए, नौकरियां छीन ली। खत्म हो गया मेरे पास सर, टाइम खत्म हो गया। समीर मीर शेख साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद थे, सदाकत सीनियर तज्जियाकार मौजूद थे, शहजाद कुरैशी साहब, टाइम खत्म हो गया मेरे पास, टाइम खत्म हो गया और मामलात वही हैं, महाजराई की तरफ चीजें आ जाती हैं फौरन। और 8 महीने गुजर चुके हैं, कारकर्दगी क्या है और आगे क्या होनी चाहिए यह आने वाले वक्तों में वाज़ेह हो जाएगा, क्योंकि मजीद 4 साल और 4 महीने बाकी रह गए हैं, तब भी इंजॉयमेंट होगी या डेवलपमेंट भी होगी। इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।